साहिब दामत बरकातुहुम, लायक सदर इकराम नौजवान आलिम दीन, तर्जुमान देवबंद, वकील अहनाम, तर्जुमान नौजवान अहनाम, ज़िक्र से वकार लायक सदर इकराम जनाब मौलाना तवज्जो साबिर साहिब, दीगर उलमाए किराम, तुलबा इज़्ज़त और गयूर इज़्ज़तमंद मुसलमानों, मौके मुनासबत सर इख्तिसार सर चंद गुजारिशात तो मौके मुनासबत सर अस्ता सुनने तक ये खुदा वाला चूँकि न कभी मस्जिद के खत्म कुरान दे और माद खत्म कुरान का मुनासबत सर अगर मासूतन जो ज़रीन के टेम वर्क करो अस्ता सुनने ज़ियाद अकीदत और मोहब्बत वजह और हज़रत मुफ्ती से बार बार इसरार दवजन वाइज़ मुनाज़िगर मुझ वसीले टेम दरको कुरान और रमज़ान और ख़त्म नबूवत ये हवाले से गुजारिशात मके तक के खुदा वाला तवज्जो पर बेहतरीन अंदाज के बाद कुरान और रमज़ान खपल में की औरत तरी कुरान और रमज़ान खपल में की निस्बत तरी कुरान और रमज़ान खपल में की ताल्लुक लरी कुरान और रमज़ान खपल में की तरुंदी कुरान तक गोरा रमज़ान तक गोरा रमज़ान मुबारक में चंद दिन कबल तारुजला शुरू शेवे नवा तासु दपतशना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा जमकर अब सहाबों के ऊपर में या अय्युहन नास कब अदल्लुकुम शहरुन अज़ीमुन अब करीब बतासु यौम याश साया अपगंदा बतासु बनी यौम याश चांद जाने वाला है बतासु बनी यौम याश रातुन किला दाम याश द रमज़ान का शहरुन अज़ीमुन रमज़ान याश अज़ीमदा रमज़ान अज़ीम दे अल्लाह तालाम अज़ीम दे कुरान बारक रब ऊपर में ज़रअ मिनल मसानी वल कुरान अज़ीम रमज़ान अज़ीम कुरान अज़ीम अल्लाह अज़ीम और रब्बे कायनात चिमुम तासु कम नबी आकर कम रसूल आकर कम पैगंबर आकर तो अगर रसूल अगर नबी पैगंबर बारके रब्बे कायनात ऊपर में पैगंबर इन्नका लअला खुलुकिन अज़ीम महबूबा तो किरदार के अज़ीम ये तो शान के अज़ीम ये तो अखलाक के अज़ीम ये पता लगे मुसलमानों रमज़ान अज़ीम कुरान अज़ीम अल्लाह अज़ीम और नबी अज़ीम व्यापा अज़ीमा म्याश रमज़ान की द अज़ीम कुरान खत्म द अज़ीम पैगंबर पर तरीका बांधे द अज़ीम रब तकूर की उकोर मतलब पदे मुसम्मिल आवेगी द अज़ीम कुरान खत्म होकर द अज़ीम म्याश की होकर दुनिया की जो सब कामयाब शी वाइद दुनिया कामयाबी द अज़ीम कामयाबी भी लिखीगी बेशक ये सारी सदर से ज़बों सदर से कामयाब से लेकिन द दुनिया सदारत कामयाबी था अज़ीम कामयाबी ने भी लिखीगी ये सारी वज़ीर आज़म से कामयाब से ज़बों कामयाब से लेकिन द दुनिया कामयाबी था अज़ीम कामयाबी ने भी लिखीगी चाहे पे उकड़ा भी उकड़ा डबल एम उकड़ा PhD उकड़ा MPhil उकड़ा 17 ग्रेड अफसर 22 ग्रेड अफसर से हाँ कामयाब से डिग्री आलाशा मुमताज वाले कामयाब से लेकिन द दुनिया कामयाबी तवाया अज़ीम कामयाबी भी लिखीगी भी लिखीगी द दुनिया उकुरता के सुमुद कतरियो जो सुख वज़ीर आज़मी बाप के अगर असीर आज़मी तब पाकिस्तान अला सरियाची जब पाकिस्तान की वज़ीर आज़म को व्यापा अटक के असीर आज़म को व्यापा अटक बचेल के पातिशी को क्यों पातिशी पता लगे ना अगर जो खालक खुशहाली की चाहता सब मुदखल खुशहाली की और खालक जो चाहता खुशहाली तो ना वज़ीर आज़म ने खालक खुशहाली की खापा दी जो प्रदेश के खुद के खापा दी पता लगे तो दुनिया कामयाबी अज़ीम कामयाबी नदा हुआजी से ताकि अज़ीम रमज़ान की हाँ द अज़ीम कुरान खत्म द अज़ीम पैगंबर पतरी कबादी द अज़ीम रब पकूर के कुरान खत्म कर रब ने फरमाया फकत फाज़ा फौज़न अज़ीमा पते कामयाबी अज़ीम कामयाबी का सुभान अल्लाह कुरान कामयाबी फौज़न अज़ीमा दा अज़ीमा कामयाबी दा वो कुरान से रचित निस्बत पैदा शे दा कामयाबी अज़ीम कामयाबी दा क्योंकि सदर सरा सदार कबर तनसी
सुभान अल्लाह। कुरान खत्म करी से तब तो कबर के पकारेगी चाहे सब पकारेगी बाबा कुरान बड़ा केना को फरमाए वनुनज़िलु मिनल कुरानी मा हुवा शिफाउ व रहमतुल लिल मुमिनीन कुरान रहमत है नफ्स में हो जाता रहमत है कुरान रहमत है और रमजान बारह के नबी पर में अव्वलुहा रहमतुन पहले अशर रहमत है कुरान रहमत है रमजान रहमत है कुरान बरकत है रमजान बरकत है चाहे बरकत से तो हुई मायला दुमर सुमर खलक जन्नत पर रमजान के माजीगर रागली दुमर पर जुम्मे के नहीं दान और सनी दा रमजान बरकत सुभान अल्लाह। जब रमजान बरकत मालूम खुदे टंबम बरकत ना तास्तपकदा हर रमजान बरकत है कुरान बरकत है रमजान की महफिरत है कुरान की बरकत है और रमजान महफिरत कुरान महफिरत पर रमजान उगरा कुरान वाले अमल जहन्नम में निजात दे और पर रमजान के आखिरी अशरा बारह के ज़माने में पर में आखिरुहा इत्कुम मिनन नार आखिरी दसरत जहन्नम में खलासी दा कुरान रहमत रमजान रहमत और चाचा जी बताओ कि शिरकत करो खत्म के बनल वालानी अभी द पारा यो जुमला में सुनो द क़यामत रोज़ भी सख्त औरत भी हर इंसान का अर्थ के गर्भ भी पसीना की बशराबूर भी पखलू की बगालकात भी क़यामत रोज़ भी नफ्सी नफ्सी आलम भी आदम अलैहिस्सलाम भी रबा नफ्सी नफ्सी शीश अलैहिस्सलाम भी रबा नफ्सी नफ्सी इब्राहिम अलैहिस्सलाम भी रबा नफ्सी नफ्सी निजात वालम बख्शिश वालम फौज वालम फलाह वालम कामयाबी वालम बखल वालम मग़फ़िरत वालम अगर पस क़यामत पर सख्त औरत कि पैगंबरान को परेशान हाली यो तरफ तो कुरान वराली बद तरफ तो राम सुभान अल्लाह। रब सरद इल्म तफुजुकी रमजान सबिल वाली कुरान सबिल वाली कुरान भी रबा समायो सवाद दे रमजान भी रबा समायो सवाद दे कुरान भी रबा ज़ियो मुतालिबकुम रमजान भी रबा ज़ब मुतालिबकुम रब सरद इल्म कुरान तस्वीर वाली रमजान तस्वीर वाली दा रमजान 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 द क़यामत पर खबर शुरू की रब में आश्ते बटोली में आश्ते दी मुहर्रम अल हराम म्याश्ता सफर अल मुज़फ्फर म्याश्ता रबी अव्वल रबीउल सानी जुमाद अल अव्वल जुमाद अल सानी रजब अल मुरज्जब शाबान अल मुअज़्ज़म रमज़ान अल मुबारक शवाल अल मुकर्रम ज़ुल्क़अदा ज़िल हज्जा दूलस म्याश्ते रबा खब दूलस म्याश्ते के ज़रा रमज़ान को शहरुल लायम सुभान अल्लाह शहरुल्लाह शहरुल्लाह रबा से मुस्तार म्याशिम कुरान भी रबा तौरात किताबुल्लाह ज़बूर किताबुल्लाह इंजील किताबुल्लाह लेकिन रबा ज़बूर किताबुल्लाह ये कलामुल्लाह ये सुभान अल्लाह रमजान से बिल वाली रमजान में रबा माँ रमजान दवजी लकीरी सुनो इस्लामाबाद कुरना रबा माँ रमजान दवजी इस्लामाबाद कुरना चाहते तो फासिक के साथ मर्दान सर रबा माँ रमजान दवजी तीन मुसलमानों गुलाबाद पुलसरा ख्वाकी इस्लामाबाद की चार सदा की माँ रमजान दवजी तीन बार दौरा से पसान वाले खुराक बंद करो माँ रमजान दवजी खाए बंद करो लुके बर्दाश्त करो तंदे बर्दाश्त करो भूखे बर्दाश्त करो प्यासे बर्दाश्त करो माँ रमजान दवजी तीन हराम खोल को ले खबर दा वैसा कुल की प्रिजन की कोल्ड ड्रिंक फ्रूट प्रातु बोतल प्रतिवी शरबत फ्रूट माँ रमजान दवजी अब भी मुसलमान पसान में दौरा से हलाल खुराक बंद कर गुनाह करना तो दरकिराम रब्बा माँ रमजान दवजी भी मुसलमान शरबकुल के हलाल बीबी मुहैया हुआ मुयस्सर हुआ मौजूद हुआ अब माँ रमजान दवजी खुद ही मुसलमान दौरा से पसान हलाल बीबी बंद कर सुभान अल्लाह हलाल बीबी बंद कर माँ रमजान दवजी लोग बर्दाश्त करा तंदे बर्दाश्त करा तकलीफ बर्दाश्त करा सही बर्दाश्त करा रब्बा भी रमजान सबिल वाली रमजान भी रब्बा रोजेदार बखत वाला सुभान अल्लाह कुरान तस्वीर वाली कुरान में किन तरह जल्दी रोजवा खोज रोजे मां तकड़ा पीठक तलानड़ उजरे तलानड़ प्लेग्राउंड तलानड़ पबजी द केन नास्त पबजी उनक लायो लगोई उनकड़ा ताशे उनक गेम उनक क्रिकेट उनक रवा दी मुसलमानों तशबीह पताओ की कुरान ये मोरिद कारिसम कुरान लुस्त दी कुरान मोरिद स्टाकरा में मोरिद जानिद अरख न जुदाक बिस्तर न जुदाक सिंगल बेड न जुदाक डबल बेड न जुदाक राहत न जुदाक एसी न जान जुदाक रूम कूलर न जान जुदाक नर्म बिस्तरी ने जान जुदाक रवत पगरने की और तकलीफ की स्टा कुरान स्टा कलाम दीर सिपाही सेवोरिद गर्मी बर्दाश्त करा तकलीफ बर्दाश्त कर स्टडी बर्दाश्त कर गदगद माशी पचुआत के बर्दाश्त कर द पाकिस्तान लोड शेडिंग बर्दाश्त कर सख्ती बर्दाश्त करा तकलीफ बर्दाश्त कर और देर
مشران بقاری سے طویلی ختم چاکو دیو کسانو با مفتی سے چه مفتی سے پملا درادا تارکو دیو با بکیدا شکایت هم کری خبیم او پر سیده تالی خو مفتی سے خوان در کری کلا ورطا پا یو وقت پشی و کلا ورطا پا بل اخ پشی تالی خو خوان در کری تو مزه لے کر پاتے ہو مزه لے کر پاتے ہو تکلیف منتقل شو ستری منتقل شو عبدی مسلمان رسول قرآن دو وجه تکلیف برداشت کستا کلام قرآن پا ناظرہ پا ترجمہ پا تراؤ کی اواری دما رب فرمائے قرآن تصویر باری قرآن بیلا بچا چے ختم کری داوی بخنا بارا سبحان الله. ریحانة الهند شیخ الحدیث مولانا زكريا رحمه الله رحمة واسعة فضائل الأعمال فضائل القرآن کی مشکات المصابیح ترمذی کی دیکھول کی دا روایت موجود تھی رب نے فرمایا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے فیشفعانی اللہ دا رمضان سے پارشم قبول کر دا قرآن سے پارشم سبحان الله. جسے خبری دا روجہ بدا اللہ پا عدالت کستا سے پارش کی اب قرآن بدا اللہ پا عدالت کستا سپارش کی نو سپارش با قرآن کی رمضان بکی اور دا قرآن پا تلاوت سرم ثواب زیادی گی پا رمضان کی ثواب زیادی گی چاچے نہ دکڑی پا نکاح سرم ثواب زیادی گی چاچے نہ دکڑی پا نکاح سرم ثواب زیادی گی دا قرآن پا تلاوت سرم ثواب زیادی گی ذکر ما اضافہ پر نکاح میں وہ سرم زیادی گولا گولا سکر چی دا چا پروگرام میں شے چاللہ او کی سنو وقت قرآن پا تلاوت سرم ثواب زیادی گی پا رمضان کی ثواب زیادی گی صحابی لا اقول علم لام حرب ولكن علم حرب واللام حرب والميم حرب علم لام حرب زالم لأجر سوا کیگی دا پا تلاوت سر ثواب زیادی گی پا رمضان کی اجر زیادی گی ثواب زیادی گی نفل پارسو کی بدلی گی یو پارس پا او یو پارسو کی بدلی سبحان الله. اور پا نکاح سرم ثواب زیادی گی پا وعد سرم اجر زیادی گی دنگا وعد کری او یا رکات موز او دا وعد کری دو رکات موز دی خمسن سبحان الله. داشي وعد نه کړی ته ولا سم زور ورکا او یا رکعت او کا خو دې وعده کړی چې دوه رکعت موږ وکړو ته دې وعده کړی دوه رکعت د موږ مقام پاله نشي کولای سبحان الله. لهذا ثواب چې وایي په نکاح کې ثواب دی په نکاح کې ثواب دی د قرآن په تلاوت کې ثواب دی په رمضان کې ثواب دی نو چې ثواب ملاوي دی کوم ولکانو نکاح نه کړی او د اخواري خولي نیولې او ماته ګوري دی د نکاح کې د نکاح سره ثواب زیاتېږي د قرآن په تلاوت سره ثواب زیاتېږي اجر زیاتېږي لهذا د مشرانو خیال وساتم د هلکانو خیال وساتم خواتینو خیال وساتم یو چلک ټول ورکوم سرور اجر زیاتېږي ثواب زیاتېږي اور د روجې میاشته مغفرت میاشته کومه میاشته بوله خبرې روجماتي په ټیم کې تاسو بولو روجماتي په ټیم کې تاسو کوي دعا وارو. اسلام آباد کې ماشاءالله چې څه کوي څه کوي رښتیا پلټونو هجر نه کوي او پلټونو هجر نه کوي څنګه یو چې یو ځان ته جدا پکاوډې کیدی بل ځان ته چاټ جدا کیدی بلې په ګلاس سبا کنه کار نه کیږي ماته جام ماته ډاک جام کیږي پدې باندې جګړې بهرحال رجوعاتي پټن کې خلک دعا کوي فرشتي څه کوي رجوعاتي پټن کې خلک دعا کوي فرشتي په امين وي الله څه کوي رجوعاتي پټن کې مسلمانان دعا کوي فرشتي امين وي او رجوعاتي پټن کې روزانه رب کائنات 10 लाख جهنميان د جهنم نو واسي جنت ته داخلي سبحان الله. جو روزانه 10 लाख شي کنه او روجي 30 شي زما دی عمر ته وګورئ د مشرانو ته زما چې دا څومره عمر دی په دې دومره عمر کې ما د پاکستان کې ډېر شروع دي نه دي نیولي دا ظالمان حکمرانان ډېر چې د پرېږدي نه کله یو خلق بنا او کله دوه خلق بنا ولې پوهې نه سعودي حکومت والا پروژه وکړي نو هغې بیا اعلان کوي پاکستان حکومت به موږ روجې خوړي اعلان یې کړي چې ټول پاکستان کې روجې بولو کړي دي اعلان یې کړي دي بهرحال دې مشرانو کې دې 30 پوره کړي تاسو پوره کړي سرفزای په نشته وایي کړي بهرحال چې 10 लाख روزانه شو 30 شي او 10 लाख نه 30 کې ضرب ورکړي اوس په کیلکولیټر کې خدای نږدې کسان نه لري کسان کې کیلکولیټر کې چې پته ولګي چې میث چاله ورځي میتھمیټکس چاله ورځي ریاضي چاله ورځي 3 करोड़ जहन्नमियान अल्लाह पदी मुबारक करियास के जहन्नम न बसी जन्नत के लाही سبحان الله. अख्तर पशप बया दुचन छे सुनो छे 6 करोड़ जहन्नमियान रब कायना पदी मुबारक करियास के जहन्नम न बसी जन्नत के लाही चाहे दावली मायर सका दुरुजे मियाश न प्यार मियाशा दुरुजे मियाश दु मोहब्बत मियाशा दुरुजे मियाश दु मोहब्बत मियाशा दुरुजे मियाश न सुलह मियाशा दुरुजे मियाश
چا پر سره روانه ده د چا ماما سره روانه ده چا پلار سره مې لګي د چا خور سره مې لګي د چا ترور سره مې لګي څوک وایي ګاونډي سره مې روانه ده سنو چې الله جهنميانو سره روغه کوي په رمضان کې خپل منځ کې موږ روغه پکار ده که نه ده پکار پکار ده که نه ده پکار بس کې ډېر بس کې دشمني پرېږدئ بغض پرېږدئ که بغض کې شیطان سره یې وکړه که دشمني کې شیطان سره یې وکړه امریکې سره یې وکړې برطانیې سره یې وکړه اسرائیل سره یې وکړه یا قادیاني یا شیعه سره وکړه مسلمان سره بغض مه ساته مسلمان سره بغض مه ساته دشمني پرېږدئ بغض پرېږدئ ترهګري پرېږدئ رب جهنميانو سره روغه کوي ما ته په توتو مېوې باندې روانه ده موږ له روغه پکار ده که نه ده پکار پکار ده که نه ده پکار پکار ده که نه ده پکار دا د صلح میاشت ده دا د روغې میاشت ده اور د رمضان میاشت د همدردۍ میاشت ده پته ده کومه همدردي په رمضان کې زما د پیغمبر گفتار نه کردار دیکھو یتیم سره مسکین سره غریب سره زه په رمضان کې درې مطالبې کوم 11 میاشتې د مدرسو لپاره مطالبه کوم دا 11 میاشتې چې چا مدرسې ته وایي د مدرسې مطالبه کوم لیکن په رمضان مبارک کې زه درې مطالبې کوم څو یو د ختم نبوت لپاره مطالبه کوم ښه کلکې کوم ګپ شپ نه لګوم ماته متوجه شي دویم نمبر هغه کسان چې ختم کې شریک او فارغ شو بیا په تبلیغ کې د سیروزي مطالبه کوم او ښه کلکې کوم او دریم نمبر مطالبه د اعتکاف کوم چې اطرافو کې مساجدونه چې کوم راغلي او دلته چې اعتکاف زه ترتیب سره وایم